दो सयाह। सितंबर 1965 ईस्वी के दूसरे हफ्ते में एक रोज़ सुबह आगरे के एक मगरबी होटल में ब्रेकफास्ट की सुरीली घंटी बज चुकी थी और चंद यूरोपियन और अमेरिकन सयाह बरामदे में और घास पर बिछी हुई कुर्सियों पर बैठे अखबार पढ़ रहे थे कि एक सफ़ेद रंग की रोल्स रॉयस फाटक में दाखिल होकर बरामदे के सामने रुकी। सफ़ेद बर्राक वर्दी में झलमिलाते गोरे चिट्ठे शोफर ने, जिसकी पलकें और बाल बादलों की तरह रुपहले थे, उतरकर पिछला दरवाज़ा खोला। सुरमई रंग के सूट में मलबूस एक वजीह गेहुआ रंग, सफ़ेद मूंछों पर पुरसुकून चेहरे और मजबूत डील डोल वाला 55 साला शख्स और हरे रंग के स्लैक्स और सफ़ेद स्वेटर पहने एक शानदार औरत जो चेहरे मोहरे से बरतानवी मालूम होती थी, कार से बरामद हुए। मर्द के दाहिने हाथ की अंगूठी का बड़ा हीरा धूप में बिजली के कौदे की तरह चमका। बारीक भौं लिपस्टिक से आरी पतले पतले होठों और सुनहरे बालों वाली औरत भी 40-45 के पेटे में थी। दूसरे सयाहों ने रोल्स को चौंक कर देखा और दो शानदार नौवारिदों पर नज़र डाली और अपने अपने अखबारों की तरफ मतवज्जह हो गए। उन दोनों के साथ कोई सामान नहीं था। वो सीढ़ियाँ चढ़कर बरामदे के काउंटर की तरफ बढ़े। मर्द के बाईं पाँव के खफीफ से लंग के बावजूद उसकी चाल में शाहाना दबदबा था। औरत भी बेहद बावकार थी। गुड मॉर्निंग सर, मैडम, रिसेप्शन क्लर्क ने मुस्कुराकर कहा। वेलकम टू आगरा। मर्द ने जवाबन सर को खफीफ सी जुम्बिश दी। क्लर्क ने रजिस्टर का वर्क पलटते हुए दरियाफ्त किया। डबल रूम सर। 2 सिंगल रूम, मर्द ने तमकनत से जवाब दिया। क्लर्क ने कलम पेश किया। मर्द ने हल्की सी हिचकिचाहट के साथ कलम पकड़ा और रजिस्टर पर इस तरह नज़र डाली जिससे जाहिर होता था कि अपनी अंग्रेज़ साथी के हमराह ज़रा मशकूक हालात में यहाँ आया है और शायद कलम संभालने की उसे आदत भी नहीं है। घाघ और तजुर्बेकार क्लर्क ने आहिस्ता से खांस कर कहा, आपका पासपोर्ट नंबर सर। पासपोर्ट? मर्द ने दफतन गुस्से और हैरत से दोहराया। अब औरत ने मामला संभालने की कोशिश की। कलम उसके हाथ से लिया और ज़रा सोचते हुए रजिस्टर में लिखा, श्री M.A. मिर्ज़ा, कौमियत हिंदुस्तानी, मिस A. हेनरी, कौमियत बरतानवी। आपका पासपोर्ट नंबर और पूरा पता मैडम? क्लर्क ने इस्तिफसार किया। पासपोर्ट और पता? मैं अपना पासपोर्ट दिल्ली में भूल आई हूँ। दिल्ली भूल आई हूँ, औरत ने ज़रा घबरा कर मगर फ़ौरन बड़ी गंभीरता से जवाब दिया। सॉरी मैडम, ये होटल का कानून है। दूसरी ये कि आजकल इंडो पाक जंग की वजह से हमें ज़्यादा एहतियात बरतनी पड़ रही है। क्लर्क ने कहा, मैं नई दिल्ली बरतानवी हाई कमीशन को फ़ोन करके आपके मुतालिक चेक कर लूँ? माफ़ कीजिएगा मैडम, ये महज रस्मी खानापुरी है। बरतानवी हाई कमीशन? हरगिज़ नहीं, औरत ने बड़े पुरशको अंदाज में गुस्से और झुंझलाहट के साथ जवाब दिया। क्लर्क अब इस नौवारिद शानदार जोड़े को बाकायदा शक भरी नज़रों से देख रहा था। मर्द ने अब अपनी साथी की मदद करना चाहिए और ज़रा मलाइमत से कहा, हम यहाँ रात को क़याम नहीं करेंगे। क्लर्क ने मर्द पर नज़र डाली जो अपने दाहिने शाने की तरफ सर को आदतन खम किए ज़रा उकताया हुआ सा खड़ा था। उसकी बारौब और दिलनशी शख्सियत से यकलख्त भौचका सा होकर क्लर्क ने जल्दी से कहा, बहुत अच्छा, मैं मैनेजर से बात करता हूँ, और कमरों की कुंजियाँ मेहमानों को पेश करते हुए बेरे को आवाज़ दी। अब्दुल शकूर की क़यादत में मेहमान कमरों की तरफ बढ़ने लगे तो औरत रास्ते में हिंदुस्तानी मसनूआत और साड़ियों की दुकान के सामने ठिठक गई। हाउ ब्यूटीफुल, न जाने इस नीले रेशम की कीमत क्या होगी। उसने एक कपड़े पर हाथ फेरते हुए मर्द को हैरत से मुखातिब किया। कल हमारे मुजाहिदों ने भारत के दुकान की रेडियो में से आवाज़ आई। हमारे जवानों ने कल सियालकोट सेक्टर एक ट्रांजिस्टर में से आवाज़ आई। आज लड़ाई ज़ोरों पर है साहब, आगरे पर भी बमबारी का ख़तरा है। दुकानदार ने कहा, आगरे पर बमबारी? मेहमान ने दोहराया।
اور اس کی برطانوی رفیق سفر آہستہ آہستہ چلتے ہوئے لاؤنج میں جا کر ایک صوفے پر بیٹھ گئے۔ مرد باہر باغ کے درختوں پر مڈلاتی زرد تتلیوں کو دیکھتا رہا۔ عورت نے دیوار پر آئینے کے سامنے جا کر بڑی احتیاط سے لپسٹک لگائی۔ صاحب، تاج جانے کے لیے کوئی چھوکرا ساتھ کروں؟ عبدالشکور بیرے نے آ کر دریافت کیا۔ نہیں، مرد نے چونک کر اور بیرے پر نظر ڈال کر نرمی سے جواب دیا۔ ہم آگرے کے راستوں سے واقف ہیں۔ آپ کے سانولے رنگ کے باوجود آپ کے ہم وطن نہ جانے کیوں آپ کو غیر ملکی سمجھنے پر مصر ہیں، اور واقعہ یہ ہے کہ آپ غیر ملکی ہی ہیں۔ پکا ہندوستانی بننے کی کوشش تو ضرور کی آپ نے، مگر ناکام رہے، عورت نے مسکرا کر کہا اور میز پر سے لندن کا تازہ آبزرور اٹھا لیا۔ ہندو انڈیا اور مسلم پاکستان میں مذہبی جنگ، اس نے اخبار کی ایک سرخی پڑھ کر سنائی۔ تشریف لائیے، تاج محل دیکھ آئیں؟ مرد نے سکون سے کہا۔ ذرا ٹھہریے، میں ہاتھ منہ دھو لوں۔ آپ کے پیارے ہندوستان کی خاک دھول وہ سر اٹھائے وقار کے ساتھ چلتی ہوئی اپنے کمرے کی سمت روانہ ہو گئی۔ رولز تاج کے سامنے جا کر رکی۔ وہ دونوں کار سے اترے۔ امریکن سیاحوں کی ٹولیاں اور ہندوستانیوں کے گروہ، نائلون کی ساڑیاں اور شوخ رنگوں کی شلواریں پہنے نئے متوسط طبقے کی عورتیں، اسکول کی لڑکیاں، کالج کی طلبہ، جنتا کے عام افراد ذوق در ذوق اندر جا رہے تھے۔ ایک درخت کے نیچے ایک کانسٹیبل ایک مسکین سے پھٹے ہوئے سیاہ سوٹ اور بو ٹائی والے فوٹوگرافر کو پھٹکارنے میں مصروف تھا۔ ایک گائیڈ نے رولز رائس سے اترنے والوں کا تعاقب کیا۔ گائیڈ میڈم، تاج محل بلڈ بائی شاہجہاں، گریٹ لو اسٹوری۔ بھاگ جاؤ، انگریز عورت نے غصے سے پیر پٹکا۔ گائیڈ نے حیرت سے نکچڑی میم صاحب پر نظر ڈالی۔ چلے آتے ہیں تھوڑے کنجوس، وہ بڑبڑاتا ہوا آگے چلا گیا۔ سرمئی سوٹ والا شخص عالم حیرت میں کھویا تاج محل اور اس کے پیش منظر کو دیکھ رہا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ اور اس کے ساتھی چبوترے پر سے گزر کر جمنا کے رخ پر ایک منڈیر پر ٹک گئے۔ ان سے کچھ فاصلے پر 3-4 صحافی زور زور سے تبادلے خیالات کر رہے تھے۔ یہ ہے نیا سماجی انقلاب، ان میں سے ایک کہہ رہا تھا۔ آج سے 10 سال قبل عوام کی اتنی بڑی تعداد کے پاس پہننے کے لیے ریشمی کپڑے نہیں تھے، اتنے بچے اسکول نہیں جاتے تھے، دیہاتوں کے پاس اتنی سائیکلیں نہیں تھیں۔ جی ہاں، لیکن آپ بھولتے ہیں آج ہر تیسری چپاتی جو ہر ہندوستانی کھا رہا ہے امریکن گیہوں کی ہے، دوسرے نے کہا۔ نہرو کو صرف خواب دیکھنے آتے تھے، تیسرے نے کہا۔ تاج یقیناً ہندو محل ہے، اب وقت آ گیا ہے ہمیں ہندوستان کی تاریخ از سر نو لکھنا چاہیے۔ ایک یونیورسٹی کا طالب علم اپنے ہم جماعت سے بات کرتا ہوا پاس سے گزرا۔ ارے بھائی شیخ صاحب، وہ آپ کے دوست شرما جی تو بڑے سخت جن سنگھی نکلے، مجھ سے بحث کر رہے تھے، جی وہ چنا۔ میں بھی پرانا مسلم لیگی، میں نے جواب دیا، حضرت ایک بڑا بادشاہ تو آپ لوگوں نے پیدا نہیں کیا۔ اشوک بدھ تھا، چندر گپت موریہ جین تھا، اکبر مسلمان تھا، قائل ہو گئے۔ کیوں شیخ صاحب، کیسی رہی؟ مینار کی دوسری طرف ایک صاحب اپنے دوست سے کہہ رہے تھے۔ ہاں بھائی، مسلمان کی بھی کیا شان ہے، دوست نے جواب دیا۔ سرمئی سوٹ اور سفید مونچھوں والے شخص کی ساتھی ہونٹ پچکا کر مسکرائی اور پوچھا، شام کو پھر یہاں آئیں گے نا؟ میں تاج کو چاندنی میں بھی دیکھنا چاہتی ہوں۔ حد ہے، اس کے ساتھی نے نرمی اور اداسی سے مسکرا کر کہا۔ اپنے جانثاروں کو قتل کرتے رہنے کی بجائے آپ کو چاہیے تھا کہ ان میں سے ایک سے شادی کر لیتی۔ شادی؟ ہاں ہاں، انگریز عورت نے ہونٹ پچکا کر کہا۔ آج جیسی پریشان کن بیویوں کو ہمارے ہاں کوار کوٹلے میں بند کر دیا جاتا تھا۔ اب قلعہ؟ عورت نے گائیڈ بک کھولتے ہوئے کہا۔